बुशरा बीबी की रिहाई के बाद जो चहमगोइयाँ हो रही हैं, कयास की जा रही हैं, उनमें तक़वियत इस बात से भी आ गई कि अलीमा ख़ान साहिबा और उज़्मा ख़ान साहिबा को भी रिहा कर दिया गया है। ATC ने उनकी ज़मानत मंजूर की थी और डिस्ट्रिक्ट जेल जहलम से उन्हें रिहा कर दिया गया। अचंभे की बात यह है कि उन्हें दोबारा किसी केस में अरेस्ट नहीं किया गया, जैसे कि रिवायत चली आ रही है। बुशरा बीबी के साथ भी कुछ ऐसा ही मामला हुआ। अब इन रिहाइयों को लेकर फैसल वावडा साहब क्या फरमा रहे हैं, वो सुने। बहुत कुछ कह गए फैसल वावडा साहब, लेकिन सिटी साहब आप हमें बताएं ये रिहाइयाँ क्यों हो रही हैं? माइनस इमरान खान का क्या मतलब है? देखिए, कल के प्रोग्राम में मैंने बताया था आपको कि रिहाई हुई है ताकि एस्टेब्लिशमेंट जो है इमरान खान के साथ को बातचीत कर सके और इमरान खान को कुछ समझाया जाए, क्योंकि वो कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। तो गंडापुर साहब ने कोशिश की थी, मगर वो कमज़ोर हैं, उनके पास वो है, उनकी हैसियत वो नहीं है। इसलिए ये सोचा गया कि बुशरा बीबी को इस्तेमाल करना चाहिए। कल मैंने आपको बताया था जी, ये कि बताया क्या था। वजह है कि बुशरा बीबी मान गई है ये बात। तो अब जी। बात यह है कि फैसल वावडा सही कह रहे हैं। इसलिए अब लोगों को बात पसंद आए या ना पसंद आए, PTI तो पहले ही नजर आ रहा था कि डिवाइडेड है और बड़े ईगो प्रॉब्लम्स हैं और बड़े डिविजन्स हो चुकी हैं। आज जो हमने सुना कि फवाद चौधरी के भाई फैसल को इन्होंने अपनी व्हाट्सएप ग्रुप में से निकाल दिया है, जी। उस पर शक करते हैं कि वो इमरान खान को मिले हैं और क्यों मिले हैं जाके, और इन बाकी लोगों को क्यों नहीं इजाज़त मिली मिलने की, उनको कैसे मिल गई। और फिर फवाद का जो अपना रोल रहा है, जिसके ऊपर उन्होंने फवाद को भी निकाला हुआ है PTI वालों ने, वो भी घूम रहे हैं इधर उधर। तो अब ये जो चीज़ें चल रही हैं, उसके अंदर एक नया ड्रामा शुरू हो गया कि अब बिशरा बीबी ने भी कोई रोल अदा करना है, और वो चली गई है सीधी KP और जाके वहाँ चीफ मिनिस्टर के घर में ठहर गई हैं और कहती है वहीं रहेंगी वो। तो जाहिर है कि अब एक ग्रुप, पावरफुल ग्रुप, वो होगा बुशरा बीबी का एंड गड्ढावाला साहब का एक तरफ, और उनके साथ वो वकला हजरात जो कि सपोर्ट करते हैं इनको। दूसरी तरफ इस पे कोई शक नहीं है कि एक सेक्शन ऑफ दी वकला हजरात जो है वो बहनों को सपोर्ट करते हैं, मगर ये भी पता सबको कि बहनों की और बुशरा बीबी की लगती नहीं है। तो ये तो क्लियर कट। अब देखिए, मैं समझता हूँ कि सिनिकल व्यू ये है कि अब लोगों की लड़ाई झगड़े शुरू हो गए हैं कि इमरान खान के बाद कौन इस पार्टी को लीड करेगा। क्योंकि ये शायद एहसास हो गया है कि इमरान खान साहब अभी रिहा नहीं हो रहे और पार्टी को चलाना है, तो कौन लीड करेगा। जी। इस वक्त तो समझ नहीं आ रही थी कौन लीड करेगा। कभी गंडापुर साहब की बात सुनी जाती थी, कभी किसी और की। फिर वो जो जो पार्लियामेंट के अंदर जिन लोगों को इमरान खान ने अपॉइंट किया था, उमर अयूब साहब, वो भी छोड़ छूट गए, कुछ समझ नहीं आ रही। फिर ये जैन कुरैशी वाली बात चल रही है कि जी वो शाह महमूद कुरैशी साहब की भी अब बेल होने वाली है, और फिर ये फैसल और फवाद का मसला है। तो मैं ये समझता हूँ कि आगे डेफिनेटली एक एक ग्रुप बनेगा। अच्छा। जो ग्रुप जाके दो ग्रुप्स बनेंगे। एक वो जो कि इमरान खान को समझाने की कोशिश करेगा कि पार्टीज इन अ बैड वे, आपने जो ये जंग लड़ी हुई है, वी आर नॉट गोइंग टू विन इट, थोड़ी सी नेगोशिएशन की इजाजत मिलनी चाहिए, लेट अस ट्राई एंड क्रिएट कंडीशंस फॉर योर रिलीज, और आप भी थोड़ा अपने कदम पीछे हटाएं, एक तरफ। दूसरी तरफ ये कि फॉरवर्ड ब्लॉक जरूर बनेगा। मैं समझता हूँ कि शाह महमूद कुरैशी साहब को समझ आ गई है कि उनको उनका किसी ने ख्याल नहीं किया, और वो भी, उनको भी बेल मिल जाएगी, ये सही कह रहे हैं। और वो जीरक शख्स की जो बात करते हैं, जी। मेरा ख्याल है दैट शाह महमूद कुरैशी, और वो मेरा ख्याल है विद इन द नेक्स्ट 15, 20, 30 डेज वो भी, उनकी भी बेल हो जाएगी, वो भी आ जाएंगे बाहर। और फिर देखिए, बहुत सी बातें हैं रिगार्डिंग द साइफर एंड थिंग्स लाइक दैट। अब पता नहीं उसमें से क्या है और क्या नहीं है, मगर असली बात बड़ी इंटरेस्टिंग एक है। वो ये है कि अभी तक जनरल फैज हमीद की ट्रायल मिलिट्री ट्रायल क्यों नहीं शुरू हुई। जी। ये बहुत अहम सवाल है जिसका ताल्लुक इन सब चीजों के साथ है। वो ये इसलिए नहीं शुरू हुई कि अगर एक दफा वो शुरू हो गई तो फिर बहुत सी बात निकलेगी और खान साहब बिल्कुल फंस जाएंगे, निकल नहीं पाएंगे, और हुकूमत की भी मजबूरी होगी कि उनको मिलिट्री ट्रायल में लाया जाए, जो कि अदलिया जिसको पसंद नहीं करेगी,
اور باہر بینچ میں بہت بڑی احتجاج ہوگا اس کا. تو یہ ابھی وہاں جانا نہیں چاہ رہے. یہ چاہ رہے ہیں کہ اس کو روکا جائے ابھی جب تک خان صاحب کا مسئلہ حل نہیں ہوتا. اور خان صاحب کو سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اف یو وانٹ ٹو اسٹے ان پالیٹکس تو یہ جو آپ نے اگریسو پالیسی اختیار کی ہوئی ہے ویز وی گورنمنٹ اینڈ اس کو چھوڑ دیں. لیو اینڈ لیٹ لیو. اسٹے آپ کو جیل میں رہنا پڑے گا کچھ عرصہ. بہت سے آپ کے سے پہلے بھی سیاستدان جیلیں کاٹی ہیں انہوں نے. آخر میں کمپرومائز ہو کے ان کو بھی موقع ملا ہے ٹو فائٹ دی الیکشن. میرا خیال ہے خان صاحب کو یہ کہا جائے گا کہ اگر آپ نے سیاست میں رہنا ہے اور اگلی الیکشن لڑنی ہے اور آپ کا خیال ہے آپ جیت رہے ہیں تو ہم فیسیلیٹیٹ کریں گے اس بات کو. مگر اس وقت تک اس حکومت کو آپ نے چلنے دینا ہے. اور اگر آپ اس کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کی کوشش کریں گے پھر وی ول ہیو نو آپشن بٹ ٹو پروسیڈ اگینسٹ یو. اسی لیے ابھی تک اس امینڈمنٹ کے اندر ملٹری کورٹس اور ملٹری ٹرائلز کی بات نہیں ہوئی. اسی لیے ابھی تک جنرل فیض حمید کے اوپر ملٹری کورٹ ٹرائل شروع نہیں ہوئی. آپ سمجھ رہے ہیں. اسی لیے اب بشرا بی بی کو بھی نکالا باہر کہ آپ جا کے سمجھائیں خان کو. نہیں تو یہ ساری چیزیں انتظار میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں. اگر وہ نہیں سمجھیں گے تو یہ ساری چیزیں ہوں گی. اور اگر شاہ محمود قریشی کوآپریٹ کرتے ہیں تو یہ سائفر والی کیس تو بالکل خان صاحب کے گلے پڑ جائے گا. آپ سمجھیں. تو میرا خیال ہے ایک طرف گورنمنٹ اپنے ہتھیار تیار کر رہی کہ جی یہ ہمارے پاس ہے, یہ ہم اکٹھا کرنے جا رہے ہیں. ڈویژنز پی ٹی آئی میں آلریڈی ہو چکی ہیں. تو ایک آخری اٹیمپٹ ہو رہی ہے کہ خان صاحب کو تھوڑا سا ٹھنڈا کیا جائے, نیوٹرل کیا جائے, بیان بازی بند کی جائے. اور یہ پی ٹی آئی جو ہے اس کا جو احتجاجی نظریہ ہے آئیڈیولوجیکل, اس کو ذرا ڈائلیوٹ کیا جائے تاکہ یہ گند نہ ڈال سکے, ڈیسٹیبلائز نہ کر سکے. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ لوگ جو کہ تھوڑے سے زیادہ آج کل آئیڈیولوجیکل ہوئے ہیں ان کو ایز آؤٹ کر دیا جائے گا. اور جو ریئلسٹک پریگمیٹک پولیٹیشنز ہیں پی ٹی آئی کے اندر, جو میں سمجھتا ہوں میجورٹی ہیں لیڈ بائی گڈا پور صاحب, دے ول بی اسٹرینتھنڈ. اینڈ آئی تھنک بشرا بی بی کی ریلیز از لنک ٹو آل دس. ٹھیک ہے. تو یہ ہے محرکات ان رہائیوں کے پیچھے اور یہ ہے مقاصد. یعنی اس سے ہم یہ نہ سمجھیں کہ کوئی قیادت کی تبدیلیاں ہو سکتی ہیں آنے والے دنوں میں پاکستان تحریک انصاف میں. یہ لنک نہیں ہے. مینڈیٹ یہی ہے کہ عمران خان صاحب کو کنونس کیا جا سکے, مولڈ کیا جا سکے ان امور کے لیے جن میں حکومت یا ریاست ان کا تعاون چاہتی ہے. سیٹ صاحب, ایک بہت عجیب و غریب واقعہ آج ہوا جس پر دونوں جو سائڈز ہیں, فریقین ہیں, وہ کلیمز مختلف کر رہے ہیں. یہ اسلام آباد میں واقعہ ہوتا ہے جہاں 3 قیدی وینز بتائی جا رہی ہیں جن پر اٹیک کیا گیا ہے آئی جی اسلام آباد علی ناصر رضوی صاحب کے بقول کہ کچھ مسلح حملہ آور آئے اور انہوں نے ٹائر برسٹ کرنے کے بعد قیدیوں کو چھڑانے کی کوشش کی, لیکن تھوڑی دیر بعد وہ سارے قیدی واپس گرفتار کر لیے گئے اور جنہوں نے حملہ کیا ان میں سے بھی 3-4 کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور 4 پولیس اہلکار زخمی بھی بتائے جا رہے ہیں. جبکہ دوسری طرف شیخ وقاص اکرم یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے کارکنوں کی ضمانت ہو گئی تھی اور ان کو کسی اور کیس میں گرفتاری ڈالنے کے لیے لے جایا جا رہا تھا, اور یہ کام ایس ایچ او ترنول نے خود کیا ہے کہ گاڑی کے شیشے توڑ کے یہ کہا ہے قیدیوں باہر کھڑے ہو کے کہ آپ بھاگنے کی کوشش کریں. علی امین گنڈا پور صاحب بھی کچھ ایسے ہی دعوے کر رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں ان کے پاس فوٹیجز اور ویڈیوز بھی ہیں, جبکہ دوسری طرف فوٹیجز گورنمنٹ کی سائٹ سے بھی ریلیز کی جا رہی ہیں. اب مجھے آپ بتائیں گے کہ یہ واقعہ, یہ اتنا متنازع واقعہ, اتنا مشکوک واقعہ کیسے ہوا اور اس کے کیا محرکات ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے یہ لوکل مسئلہ ہے. وہ لوکل مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو قیدی تھے ان کے اندر 2 قسم کے لوگ تھے. ایک تو افغانس تھے اور ایک جن کو ریکروٹ کیا تھا ٹو کریٹ ڈسٹربنسز اینڈ وائلنس, جس کی ایویڈنس پہلے بھی آ چکی ہے. دوسرے کے جو آفیشل پولیس کے جو لوگ تھے ان کو پلین کلوتھ کے اندر کے پی پولیس کے, ان کو بھی انکلوڈ کیا گیا تھا. تو یہ بہت بڑا ایک ایشو تھا جو کہ چیف منسٹر صاحب کے اوپر آنا تھا. اور یہ گورنمنٹ کی طرف سے یہ بھی ایک ہتھیار تھا کہ چیف منسٹر کو انڈر کنٹرول رکھنے کا, کہ آپ نے یہ کیا ہے, یہ کیس بھی بن سکتا ہے آپ کے اوپر اور آپ ذرا خیال رکھیں. تو وہ میرا خیال ہے کہ ادھر سے پھر یہ کاروائی ہوئی کہ کسی طریقے کے ساتھ ان کو بھگایا جائے افغانس کو یہاں سے اور پولیس والوں کو. باقی جو سیاسی لوگ ہیں وہ رہ جائیں, کوئی ایشو نہیں ہے, مگر جو ہمارے پولیس والے ہیں وہ ان کو نکالا جائے یہاں سے اور جو افغانس ہیں ان کو نکالا جائے. اب کتنی حد تک یہ کامیاب ہوئے ہیں یہ نہیں ہوئے, آئی ڈونٹ نو,
अभी तक खबरें आ रही हैं, मगर डेफिनेटली दिस इज लिंक टू दैट। ठीक है सेठी साहब, अब इसमें जो दोनों तरफ से वीडियोस आ रही हैं और जो क्लेम्स किए जा रहे हैं, आने वाले वक्त में उसकी जो हकीकत है वो सामने आ जाएगी। लेकिन इसमें एक ट्विस्ट ये है कि जो कैदी ले जाए जा रहे थे, जिससे सेठी साहब ने इशारा किया, वो थे जो डी चौक एहतजाज में गिरफ्तार किए गए। तो इससे बात समझने में आसानी होगी। हम वापस आते हैं एक ब्रेक के बाद।